अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हॉट सीट के साथ मैं हूँ मीरा सुलहरी। भारत से बात बिल्कुल नहीं होगी मकबूजा कश्मीर की बहाली तक। जो मकबूजा कश्मीर की हैसियत है उसको जब तक बहाल नहीं किया जाएगा, भारत से किसी किस्म की बात पाकिस्तान नहीं करेगा। विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने ये साफ साफ जो है वाजे कर दिया है। आज बुरहान वानी की जो है 5वीं बरसी जो है वो मनाई जा रही है और इससे आपको बताते चले कि मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल तौर पर हड़ताल है और मजीद 6 नौजवानों को भारत ने निगल लिया है, भारत ने शहीद कर दिया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है साबिक एयर मार्शल अनवर महमूद साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सर क्या कहेंगे जो शेख रशीद साहब ने बयान दिया, उन्होंने कहा है कि भारत से बिल्कुल बात नहीं करेंगे जब तक मकबूजा कश्मीर की बहाली नहीं होती, जब तक मकबूजा कश्मीर की हैसियत को बहाल नहीं किया जाता। जी, शेख साहब ने बिल्कुल सही कहा है और कौम के दिल की आवाज कही है जी। आप इसके इस तनाजुर से देखिए कि इस वक्त जमीन की सारी अर्थ की सबसे बड़ी जेल जो है वो जन्नत बेनजीर है, तो कश्मीर है। इसमें 9-10 मिलियन लोगों को 7-8 लाख फौजियों ने कब्जा किया हुआ है जी। और ये आप इसको देखिए, ये अनफिनिश्ड मूवमेंट है पाकिस्तान की। 1947 में जिस मुआहदे के थ्रू इंडिया डिवाइड हो गया था और पाकिस्तान और हिंदुस्तान बने थे, ये उस चीज की टोटल नफी है और इस पे गासिबाना कब्जा है। इसमें सीधी सी बात थी, दो रियासतें एक दूसरे से मुतसिल हैं और उसमें मुस्लिम आबादी बाय लार्ज फैक्टर है वो मुसलमान होगी और इसमें हर लिहाज और हर तरीके से कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा था और है और बनेगा, मगर गजब किया इसको हिंदुस्तान ने, सियासी चाल चली। पाकिस्तान को उस पार्टीशन के उसमें दुनिया की सबसे बड़ी जो माइग्रेशन हुई थी, हिजरत हुई थी इंसानी तारीख की, वो 1947 में पाकिस्तान बनने के बाद हुई थी, जब उधर से पाकिस्तानी इधर आए थे और कुछ लोग यहाँ से हिंदुस्तान चले गए थे जी। और उसमें जब ये इलाका बैकवर्ड भी था अंग्रेजों की वजह से, उन्होंने तमाम तरक्की सेंट्रल इंडिया में की थी, तो यहाँ पे बैकवर्ड लोग थे, तो मुल्क को भी बचाना था, हॉस्टाइल मुल्क से महाजरीन को भी करना था। यानी ये वो मुकाम है, कायद आज़म जिंदगी में 2 दफा आंसू बहाए थे और उनमें से एक जहाँ बाबे लाहौर है वहां पर महाजरीन की हालत देखकर और दूसरे जब उनकी अहलिया वफात कर गई थी जी। तो जो आज का दिन है और जो शेख रशीद ने कहा है, ये बिल्कुल लोगों के दिल की गहराइयों से जो बात निकलती है उसकी तर्जुमानी करता है। अनवर साहब ये भी बताइएगा कि जिस तरह हम कश्मीर का मसला देख रहे हैं, ये दिन ब दिन जो है गंभीर होता चला जा रहा है। कश्मीरी जो है इस वक्त पे इंसाफ के तलबगार हैं। आलमी अदालत को अगर देखें, आलमी अदालत के सामने कोई बात की जाए वो बिल्कुल खामोश है। बुरहान वानी के साथ जो किया गया पूरी दुनिया ने देखा, मगर इस तरह कश्मीरियों के ऊपर जुल्म से आलमी अदालत बहुत ज्यादा खामोशी जो है वो अपनी शो कर रही है और खामोश तमाशाई बनी हुई है। जी, आलमी अदालत तो खैर आप इसको एक तरफ रख दीजिए, सारी दुनिया, यूनाइटेड नेशन जी। देखिए, ये जो दुनिया है आज की दुनिया, ये 2 रंगों की दुनिया है। एक वो जो नजर आते हैं आपको और मुझको, और एक वो है जो नजर नहीं आते, एहसासात की दुनिया है जी। और जो एहसासात की दुनिया है उसमें किसी भी मुल्क के मफादात जो हैं वो इंसानियत को, हक को, हर चीज को ट्रम्प कर देते हैं और उसको पीछे डाल देते हैं, उसको रद्द कर देते हैं जी। अब हमारा प्रॉब्लम ये है कि फॉर व्हाटएवर रीजन, जो भी वजह थी जी, हम इतनी तरक्की नहीं कर पाए जितनी हमारा पोटेंशियल है जी। यानी जितनी हमें वक्त है हम उससे बहुत कम तरक्की कर पाए हैं। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने इतना कुछ दिया है, जमीन दी है, मेहनती लोग दिए हैं, पहाड़ दिए हैं, जंगलात दिए हैं, सहरा दिए हैं, दरिया दिए हैं, हमने इसका फायदा नहीं उठाया। हमारे यहाँ तालीम की बहुत कमी है, हमारे यहाँ सेहत की बहुत कमी है और दूसरी बात यह, हम एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते, हम सुबाइयत में पड़ गए हैं जिसका फायदा हिंदुस्तान ने उठाया है और बीच में कलभूषण जैसे बीच में गद्दार लोग भी आ जाते हैं, कुछ हमारे लोग भी उनसे अंदर से शायद रूहानी तौर पे मिले जुले हों, मैं नहीं कह सकता, इसका आलम अल्लाह ताला को है, मगर मैं सिर्फ उन लोगों के लिए
دعائیں کر سکتا ہوں اللہ ان کو راحت دے, اپنے ملک کے لیے کام کریں بجائے اس سے کہ کسی اور کی طرف وہ بات کریں. جی سر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت جو ہے اس کو لٹکائے چلے جا رہا ہے, کشمیر ایشو کے اوپر وہ بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہوتا, مذاکرات کی ٹیبل پر آتا ہی نہیں ہے کشمیر ایشو کو لے کر, بھارت کے ایسے کیا مفادات جو ہیں وہ کشمیر کے ساتھ جڑے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے؟ نہیں مریا, یہ بہت آسان سی بات ہے. آپ دیکھیں سارے سب کانٹیننٹ کی بات دیکھیں, دنیا میں کسی جگہ چلے جائیں, اگر زمین کا تنازع ہے اور بڑے بڑے زمیندار ہیں, سینکڑوں ایکڑ زمین ہے, ہزاروں کنال زمین ہے, اگر اس میں ایک آدھے مرلے کا بھی فرق پڑ جائے تو قبیلے کے قبیلے دہائیوں اور قتل عام پہ آ جاتے ہیں, اور گولیاں چلتی ہیں, بڑا کچھ ہوتا ہے ایک دو مرلے کے اوپر. یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں تمام دنیا کے خوبصورت ترین علاقوں میں سے ایک علاقہ کشمیر, جنت بے نظیر. تو جب بابر نے کہا تھا گر فردوس پر ہوئے زمین ہے تو ہمیں ہے تو ہمیں ہے تو ہمیں ہے, یہ تو وہ جگہ ہے. اور اس پہ اگر ہندوستان نے غاصبانہ قبضہ کیا ہے یہ ہمیشہ نہیں رہے گا. جی بالکل, کیونکہ اس میں بددیانتی انوالو ہے, مگر اس کے لیے ہم کو سب سے پہلے اپنے گھر کو بھی ٹھیک کرنا ہے. بالکل, یہ کوئی کسی کو بھیک میں نہ آزادی ملتی ہے اور نہ ہی آپ کی کوئی دولت آپ کو بغیر جدوجہد کے ملتی ہے. اب وہ غاصبانہ تھا, یعنی ایک طرح سے اس نے انٹرنیشنل فورم کے اوپر دادا گیری کیا ہے. آبادی میں بڑا ہے مگر یہ ہمیں ہتھیار نہیں پھینکنے چاہیے. آپ جاپان کو اور چین کو دیکھ لیجئے, جاپان پاکستان سے کئی گنا چھوٹا ملک ہے اور آبادی میں بھی بہت چھوٹا ہے. مگر دیکھیے اس نے پچھلی صدی میں ایٹم بم, واحد ملک ہے جس پر ایٹم بم بھی گرے اور ہزاروں ٹنوں کے حساب سے بمباری بھی ہوئی. اس کے لاکھوں لوگ جنگ عظیم میں مرے بھی گئے, اور پھر دنیا کی دوسری معیشت بڑھ کر ابھرا اور ابھی بھی تیسری بڑی معیشت ہے. تو ہم تو اسے بہت بڑے ہیں, اور انڈیا کا چین کے دوسرے ملک سے مقابلہ کرنا تو احمقوں کی بات ہے. ہم میں جتنا پوٹینشیل ہے ہم کو چاہیے کہ پہلے ہم خود کو ٹھیک کر لیں. کشمیر ہمارے گود میں خود بخود گرائے گا. دیکھیے یہ ایک ان نیچرل قبضہ ہے جو ہندوستان نے کیا ہے, تو اس کو آج نہیں تو کل چھوڑنا پڑے گا. شرط صرف یہ ہے کہ ہم پاکستانی اکٹھے ہو کر زبانی جمع خرچ ہٹانے کے علاوہ ہم اس کے اوپر ایک صحیح طریقے سے گامزن ہو. اور صحیح طریقہ یہ ہے کہ ہم پہلے پاکستان کو مضبوط معاشی لحاظ سے کریں اور اس کے بعد کسی اور سے. انور صاحب دیکھیں کہ جس طرح اب ہم کشمیر کے ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں, تو پہلے بھی اگر دیکھیں اور اب بھی دیکھیں, تھوڑا سا موازنہ کیا جائے تو پہلے بھی جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ عالمی طاقتیں جو ہیں وہ بالکل خاموش دکھائی دی ہیں. اگر تھوڑی سی سکھ یاتریوں کی بات کریں تو آپ دیکھیں بھارت میں جب سکھ یاتریوں نے پہیا جام کیا تھا, مودی سرکار نے جو ریئیکشن جو ہے ان سکھ یاتریوں کو دیا تھا, پوری دنیا کے سکھ جو یہ اکٹھے ہو گئے تھے. اور دیکھیں کہ 11 سکھ یونین کونسلز جو ہیں انہوں نے بھارت کو لیٹرز تک لکھ دیے تھے کہ سدھر جاؤ مودی سرکار. مگر اب جب کشمیریوں کا معاملہ آتا ہے تو اس کے اوپر ساروں کی اس طرح خاموشی, ایسے نہیں لگتا کہ جس طرح عالمی طاقتوں کو بھی کوئی اپنا مفاد اس میں نظر آتا ہے؟ نہیں, آپ کی بات اور آبزرویشن 100% درست ہے, مگر اس میں تھوڑی سی قباحت ہے. ہمارے سکھ بھائی جو ہیں پاکستان میں بھی ہیں اور ہندوستان سے بہت زیادہ آزاد اور بہتر زندگی گزار رہے ہیں. اور یاد رکھیے کہ وہاں پہ سکھوں کی ایک تحریک بھی چل رہی ہے, وہ اپنے ایک آزاد ملک چاہتے ہیں بالکل, جو ہندوستان سے نکالنا چاہتے ہیں. بالکل. مگر دوسری بات جو یہ ہے, جب ہم انٹرنیشنل فورم کی بات کرتے ہیں تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ انٹرنیشنل فورم میں تمام ملک زبانی جمع خرچ کے حساب سے تو انصاف اور انسانیت کی بہت باتیں کرتے ہیں, مگر وہاں نہ انصاف ہے نہ انسانیت ہے. اب امریکہ کو دیکھ لیجئے, انسانیت کا سب سے بڑا علمبردار کہلاتا ہے, کانسٹیٹیوشن لہرا لا کے دکھاتا ہے کہ تمام انسان برابر ہیں. مگر دیکھیے اگر آپ کو یاد نہیں ہے کہ بلیک لائف میٹر کا جو معاملہ چلا, اور آج کل خالی پیچھے یہ جو 2 دن پہلے جو ان کی چھٹیاں گزری ہیں 4 جولائی کی, اس میں کتنے لوگ انہوں نے مارے. وہاں بھی رنگ کے اوپر ابھی بھی فساد چل رہا ہے, خواتین کے اوپر برابری نہیں ہے جو پاکستان میں بہت زیادہ ہے. مگر ہم مار کھا رہے ہیں اپنی اندرونی کمزوریوں سے, اور یہ ہے کہ ہماری اندرونی کمزوریوں میں سب سے بڑی بات ہے ہماری تعلیم اور ہماری بڑھتی ہوئی آبادی. ہم کو خود کو کنٹرول کرنا ہے, اپنی آبادی کو کنٹرول اس لیے کرنا ہے کہ تمام لوگوں کو اعلیٰ بہتر سہولیات دیں, تعلیم کی دیں, صحت کی دیں,
ट्रांसपोर्टेशन की दें, रिहाइश की दें, ताकि हर पाकिस्तानी एक बड़ा इंसान बने। अब तो यहाँ पे खाने पीने का हम वो मुल्क है जहाँ हमारे पास अनाज की फरावानी थी, अब देखें तो हमें अनाज भी इंपोर्ट करना पड़ता है। और मेरे हिसाब से हमें अंदर भी देखना चाहिए कि दुश्मन तो है वो साथ में है कि हमारी किसी भी कमजोरी को पकड़े। बिल्कुल। और अगर हम अपनी कमजोरियों को खुद पकड़कर खुद को नहीं सुधारेंगे तो दुनिया और हिंदुस्तान तो इसका फायदा उठाए। बिल्कुल ऐसे ही है, दूसरे ममालिक जो हैं, दूसरे लोग जो है हमारा फायदा उठाएंगे। बहुत शुक्रिया अनवर महमूद साहब, आपने हमें वक्त दिया। नाजरीन यही बात कर रहे हैं कि जो आज मकबूजा कश्मीर में हो रहा है, तो वजीर दाखिला ने जो बात की है शेख रशीद साहब ने कि जब तक कश्मीर की हैसियत जो है, मकबूजा कश्मीर की हैसियत को बहाली नहीं मिलती, भारत से कतन की बात नहीं की जाएगी, क्योंकि भारत जो है बिल्कुल बाज नहीं आ रहा अपनी बर्बरियत पर। और आज देखें बुरहान वानी की 5वीं बरसी जो है वो मनाई जा रही है और मकबूजा कश्मीर में मजीद 6 नौजवानों को भारत की जानिब से शहीद कर दिया गया है। भारत अपनी सफाकियत से, अपनी बर्बरियत से बिल्कुल बाज नहीं आ रहा। आगे भी बढ़ेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।